अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं निकी। ANN न्यूज़ से पेश है मोहम्मद आदिल की रिपोर्ट। नाजरीन, जैसे आप मानते हैं कि आज 21 फरवरी जो कि इंटरनेशनल मदर टंग डे मनाया जाता है दुनिया भर में, क्योंकि 6000 बोलियां दुनिया भर की बोली जाती हैं। करते करते कुछ बोलियां रह गई हैं। इस ज़िम्न में न्यू हॉराइज़न वॉलंटियर ऑर्गेनाइजेशन ने चंचलगुड़े में ये दिन मस्जिद हुसैन मीरान जनाब सैयद रोशन मियाँ साहब क़िबला की सरपरस्ती में मनाया गया। खुसूसी मेहमान की हैसियत से जनाब ज़फ़र इकबाल साहब कारकुन कांग्रेस, जनाब एजाज़ खान साहब, जनाब अहमद मुकेश जर्नलिस्ट, इमरान खान, शाकिरा बानू, अरुणा, आमिना बेगम ने शिरकत की और मोहिउद्दीन ने भी। जनाब ज़फ़र इकबाल ने कहा कि बच्चों को अंग्रेज़ी में मम्मी डैडी बोलने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन मोहब्बत अगर उर्दू ज़बान अपनी मादरी ज़बान से हो तो अम्मी और अब्बू कहा जाए तो बेहतर है। जनाब सदर साहब ने भी अपने ख़यालात का इजहार किया। चेयरमैन अर्शिया आमिरा ख़ान ने कहा कि ये दिन इसीलिए मनाया जाता है कि हम इससे मोहब्बत करें, अपनी मादरी ज़बान से कभी ना भूलें, क्योंकि हमारी नई नस्ल जो कनाडा अमेरिका जाकर अपनी मादरी ज़बान को भूल रही हैं। जो बच्चा पैदा होने के बाद अपनी मादरी ज़बान बोलता है उसी से लगाव होना चाहिए, उसको कभी नहीं भूलना चाहिए। इस दौरान तलबात में उर्दू दानी ज़बानदानी की स्नादात की भी तक़सीम की गई और उर्दू सीखने की पढ़ने के लिए किताबें भी दी गई। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं अर्शिया आमिरा खान, चेयरमैन ऑफ न्यू हॉराइज़न वॉलंटियर ऑर्गेनाइजेशन। आज 21 फरवरी, आज के दिन हम इंटरनेशनल मदर टंग डे सेलिब्रेट करते हैं पिछले 4 साल से, क्योंकि मदर टंग से मोहब्बत हर एक को ज़रूरी करना चाहिए। कि आजकल लोग जो है कनाडा अमेरिका वगैरह जाके अपने बच्चों को सिर्फ एक अंग्रेज़ी का माहौल बना चुके हैं, उर्दू को भूलते जा रहे हैं। इसीलिए मदर टंग डे मनाया जा रहा है, क्योंकि बहुत सारी लैंग्वेजेस मर चुकी हैं। 6000 दुनिया में बोली जाने वाली लैंग्वेजेस में कई लैंग्वेजेस मर चुकी हैं। इसीलिए ये दिन मनाया जा रहा है कि अपनी मदर टंग को कभी ना भूलें। जैसे अभी ज़फ़र इकबाल साहब ने कहा कि मम्मी डैडी ये ना कहें बल्कि अम्मी अब्बू कहें। उर्दू की जैसी मीठी ज़बान और उर्दू आसान ज़बान, उससे हमको मोहब्बत करना चाहिए। हर एक को चाहिए कि अपनी मदर टंग से मोहब्बत करें। और जो फैशनेबल तरीके से हर अंग्रेज़ी का माहौल बन चुका है, हैदराबाद में कई स्कूल्स में भी जो है उर्दू को मिटा दिया जा रहा है। हुकूमत की तरफ से भी उर्दू को नज़रअंदाज किया जा रहा है। हुकूमत को भी चाहिए कि उर्दू को तरजीह दे, उर्दू को सेकेंड लैंग्वेज बनाने का, फर्स्ट लैंग्वेज बनाने का हम पहले भी कर चुके हैं। यह अपील हमें उम्मीद है कि उर्दू को नज़रअंदाज नहीं किया जाएगा और ना ही उर्दू की मतलब माइनॉरिटीज़ के लिए बहुत सारी आवाज़ें उठ रही हैं। आज उर्दू बहुत कम बोल रहे हैं लोग। तो इंग्लिश तो देखिए, इंग्लिश हमारी थर्ड लैंग्वेज है। इंग्लिश को तीसरा मुकाम दिया गया है, तो सबसे पहला मुकाम तो अपनी मादरी ज़बान को दिया गया है। जी, पहला मुकाम तो अपनी मादरी ज़बान को दिया गया है। आजकल उर्दू स्कूल्स तो नहीं रहे, इंग्लिश थर्ड मुकाम दिया गया है, लेकिन हर जगह इंग्लिश चलती है क्योंकि दुनिया भर में इंग्लिश बोली जाती है। तो इंग्लिश मीडियम स्कूल में भी एक सब्जेक्ट उर्दू का ज़रूर रखा जाए, फर्स्ट लैंग्वेज। उर्दू लैंग्वेज से हैदराबाद और एक लखनऊ में मशहूर है। जो हाईटेक सिटी वगैरह जो इंग्लिश के जितने भी है, इलेक्ट्रॉनिक का जो भी आ गया है उसमें सिर्फ इंग्लिश चलती है, उर्दू को बहुत पीछे कर दिया है। इसके बारे में क्या कहते हैं? तो हम चाह रहे हैं कि हम पूरे हर स्कूल्स में हर जगह उर्दू को भी एक सब्जेक्ट रखा जाए। उर्दू चाहते उर्दू भूले ना, हर जगह उर्दू बोली जाए। उर्दू मीडियम स्कूल भी बंद किए जा रहे हैं, तो यही पूरी कोशिश है कि उर्दू मीडियम स्कूल्स बंद ना करें और उर्दू अखबारात को यूनिवर्सिटी वगैरह में भी हम देख रहे हैं कि नज़रअंदाज किया जाए। लेकिन उर्दू को हम अपने मदर टंग उर्दू को हम चाहेंगे, हम मोहब्बत करेंगे तो दूसरे भी हमारा साथ देंगे, दूसरे कुछ आवाज़ नहीं उठाएंगे, ना कुछ उर्दू की बिगाड़ करेंगे। दोनों सल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह व कूनू मअस-सादिक़ीन, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। आज बतारीख़ 21 फरवरी जो पूरी दुनिया में मदर टंग के नाम से मनाया जाता है, उसी सिलसिले में कुछ अवार्ड तकसीम करने के लिए हमारे अर्शिया मैडम, जो कांग्रेस पार्टी से भी रिलेटिव है और सोशल एक्टिविटीज़ में बहुत आगे रहती हैं, उन्होंने कुछ उर्दू ज़बान के ताल्लुक़ से कुछ बच्चों को इम्तिहान करवाया था सियासत के तहत, और उसी इम्तिहान का आज नतीजा बच्चों में डिस्ट्रीब्यूशन प्रोग्राम के लिए आज मुझे बुलाए थे। तो बच्चों से मिल के मुझे बहुत खुशी हुई और मैं ये पैगाम देना चाहता हूँ कि उर्दू ज़बान, क्योंकि हमारी मादरी ज़बान है और इस ज़बान
میں جتنی بھی اسلامک لٹریچرس اور اسلامی تاریخ لکھی ہوئی ہے جتنی اردو زبان میں دنیا میں ملتی ہے دوسری زبانوں میں بہت کم ملتی ہے۔ ایک زمانے میں عربی زبان میں بہت زیادہ لٹریچر تھا، پھر بعد میں جو ہے ایشیا کے بہت سارے ایسے ممالک ہیں جہاں پہ فارسی زبان میں بہت سارے لٹریچر بہت ضخیم لٹریچر ملتی ہیں، لیکن بعد میں ساری دنیا میں سب سے زیادہ بولی جانے والی زبان اگر عربی اور انگلش کے بعد اگر کوئی زبان دنیا میں سب سے زیادہ بولی جاتی ہے تو اردو ہے۔ یہ ہماری مادری زبان ہے، اس میں ہم اپنے بچوں سے، اپنے بڑوں سے، بوڑھوں سے ہم یہ ہمیشہ اپیل کرتے ہیں، گزارش کرتے ہیں کہ آپ اپنی اردو زبان بولیں اور بچوں میں بھی اردو زبان کا شعور پیدا کریں۔ اگر یہ بچے اردو بولیں گے، اردو پڑھیں گے، اردو لکھیں گے اور اردو کو پھیلانے کی محنت کریں گے تو ہمارے معاشرے کا جو آج تہذیب و تمدن جو بگڑ چکا ہے، جو انگریزی کلچر ہمارے اور ویسٹرن کلچر جو ہمارے گھروں میں داخل ہو گیا ہے، یہ کلچر ہمارے گھروں سے نکلے گا، اور جب اردو داخل ہوگا تو پھر اردو کلچر ہمارے گھروں میں داخل ہوگا، اگر انگلش داخل ہوگا تو پھر ہمارے گھروں میں انگلش کلچر داخل ہوگا، پھر ہماری زندگیاں جو ہے اجڑ جائے گی، بسرتے کے بسنے کے زندگیاں برباد ہوگی، تباہ ہوگی، فیملی کا فیملی، سوسائٹی کا سوسائٹی تباہ ہو جائے گا اگر ہمارے گھروں میں ویسٹرن کلچر، انگلش کلچر اگر ہمارے گھروں میں داخل ہوا۔ ہمارے گھروں میں اردو کلچر کو داخل کرنا ہے، شرعی کلچر کو داخل کرنا ہے، سنت کے کلچر کو داخل اگر کرنا ہے تو ہم کو اردو پڑھنا ہوگا، بچوں کو اردو پڑھانا ہوگا اور اردو کو اس کے معنی مفہوم کو سمجھنا ہوگا۔ اس کے لیے ہم عرشیہ میڈم کو بہت مبارکباد دیتے ہیں، انہوں نے ایک اچھی سوچ کے ساتھ آگے بڑھ رہی ہیں، اللہ ان کی مدد بھی فرمائے اور ان کی ہمت اور حوصلے میں اللہ قوت عطا فرمائے اور اسی طرح سے یہ آگے بڑھیں۔ ہم بھی جب بھی موقع ہوگا انشاءاللہ ہم حاضر ہوں گے اردو کے تعلق سے۔ باقی یہ ہے کہ شاعر نے کیا ہی خوب کہا ہے، اے زندگی تجھ سے خوشی مانگ رہا ہوں ایسے جیسے کوئی پیاسا ریت سے پانی مانگے۔ صاحب کانگریس پارٹی میں کیا پوسٹ کیا؟ میں ابھی کانگریس پارٹی میں وائس پریزیڈنٹ حیدرآباد ہوں، لیکن ابھی اور آگے دوسرے پوسٹ کے لیے میں ٹرائی کر رہا ہوں، آپ بھی دعا کریے انشاءاللہ آگے کے پوسٹ میں جب نئے باڈی بنے گا تو اس میں میرا بھی نام ہوگا، پردیش کانگریس کمیٹی میں میرا نام، میں پردیش کانگریس کمیٹی میں جانے کے لیے کوشش میں لگا ہوں، انشاءاللہ اس میں میرا نام آئے گا۔ آج میں نے کہا حدیث و قرآن ساری کی ساری کتابیں اردو زبان میں ہیں، عربی کے بعد اگر سب سے زیادہ لٹریچر دنیا میں پڑھی جاتی ہے تو اردو ہے، اس لیے سب نیت کرو انشاءاللہ ہم اردو کو سیکھیں گے اور اس اردو کے پیچھے اپنی محنت کو آگے جاری رکھیں گے، کریں گے نا سب انشاءاللہ؟ انشاءاللہ بولو، سارے بچے اردو سیکھیں گے؟ کون نہیں سیکھیں گے؟ سب سیکھیں گے بس، ہاں سب سیکھیں گے بولو، اور اردو ہم سیکھیں گے بھی، اردو ہم بولیں گے بھی، ہے نا؟ اردو ہم سیکھیں گے بھی، اردو گھر میں بولیں گے بھی، اس لیے جو بھی بات کرنا ہے نا اردو میں بات کرو، امی کو امی پکارو، یہ ڈیڈی ڈیڈ مما یہ سب کوئی اردو الفاظ نہیں، امی پکارو، سمجھے نہیں؟ ابو پکارو، کیا سمجھے؟ یہ ڈیڈ پاپا پاپی، پاپا کے بعد پاپی بن جاتا، یہ سب نہیں، اردو زبان بہت شیریں زبان ہے، اس لیے شاعر نے کہا تیری زبان اگر میٹھی نہ ہوتی، اگر تیری زبان اردو نہ ہوتی۔ اللہ نے اردو زبان میں بہت مٹھاس رکھا ہے، اس لیے سارے بچے انشاءاللہ تعالیٰ، اور جو بچے کے علاوہ بڑے لوگ ہیں یہ بھی نیت کرو کہ ہم انشاءاللہ اردو بولیں گے، اردو سیکھیں گے اور اس کو پھیلانے کی کوشش بھی کریں گے، اردو سکھائیں گے اور اردو سکھائیں گے بھی، ہے نا؟ کریں گے نا انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ آج کے پروگرام کو اسی کے ختم مسجد حسین میرا صاحب قبلہ کے جناب روشن میاں صاحب سے مجھے کی بدولت ان کے میں یہاں پہ بچوں کو بھی امتحان دلاتے جا رہی ہوں، کئی خواتین، اور اس میں اوپر کی کوئی خیر نہیں ہے۔ آج ہمارا مقصد یہ تھا کہ 21 فروری یعنی 21 فروری کو ہماری مدر ٹنگ ڈے انٹرنیشنل منایا جاتا ہے، تو اسی لیے آج کے دن ہم یہ مدر ٹنگ کو اپنی نہ بھولیں، اور یہ سیاست کی جانب سے جو امتحان دیے جاتے ہیں اردو زبان دانی وغیرہ، یہ بیسک اردو کے لیے ہیں، سبھی ہندو مسلم سبھی ہمارے پاس سیکھے ہیں، ہم شکر گزار ہیں سبھی یہاں پہ مدرسے کے روشن میاں صاحب، عالم میاں صاحب قبلہ مرشدین کا بھی، اور خاص ہمارے مہمان آج کے خصوصی جو ظفر خان صاحب اور اعجاز صاحب اور عمران تمام کی میں شکر گزار ہوں جتنے بھی یہاں پہ ہمارے گیسٹ ہیں۔ آپ سب سے یہی گزارش ہے کہ بچے اردو نہ بھولیں، اسی لیے ہم آج اردو کی کتابیں بھی تقسیم کرنے ہیں، زبان دانی، پہلا اردو کا امتحان دیے تھے لوگ اردو دانی، اب زبان دانی کی بک یہاں پہ تقسیم کی جائے گی۔ یہ مدر ٹنگ ڈے انٹرنیشنل ڈے جو ہے نا 1999 میں ڈیسائیڈ کیا گیا تھا بنگلہ دیش کے، پھر اس کے بعد 2000 سے یہ شروع ہوا کہ ہم مدر ٹنگ ڈے انٹرنیشنل بنایا جائے، کیونکہ بہت ساری زبانیں مر چکی ہیں، یہاں سے کینیڈا امریکہ جاتے ہوئے لوگ اپنی مادری زبان کو بھول رہے ہیں، اسی لیے ابھی خان صاحب نے جو کہا، ظفر خان صاحب کی اپنی ممی ڈیڈی نہ بھولیں، ظفر اقبال صاحب، تو ممی
मम्मी डैडी ना बोले बल्कि अम्मी अबू कहा करे। इसमें मोहब्बत भी बहुत, उर्दू बड़ी मीठी ज़बान है और प्यार की ज़बान है। उर्दू बोलने से, अपनी मदर टंग बोलने से मोहब्बत अल्हम्दुलिल्लाह बहुत से बच्चों ने हिस्सा लिया और कामयाबी हुई। तो आज उसके जो है सर्टिफिकेट सब सीख करें। आप तमाम बच्चों से गुजारिश है कि आप लोग इंग्लिश तो सीखते हैं, साथ ही साथ उर्दू भी सीखिए। ठीक है, इंग्लिश कैसा सीखें सब बच्चों को आती इंग्लिश, वैसी उर्दू में भी जो है वैसी जो है जज्बा हम बता रहे हैं, जैसे इंग्लिश सीखते हैं वैसा उर्दू भी सीखना। ठीक है, रमज़ान का महीना आ रहा है, तो रमज़ान में क्या करते हैं अपन, रोज़े रखते हैं, 5 वक्त की नमाज़ पढ़ते हैं माशाअल्लाह। तो सिर्फ रमज़ान में पढ़ना है नमाज, फिर जब तक हमारी ज़िंदगी है, जब तक हमारी जिस्म में सांस है, जब तक हमको नमाज की पाबंदी करना है। रमज़ान के बाद भी रमज़ान के वैसी अमल रखना। ठीक है, नमाज का वक्त हो रहा है, इसीलिए मुख्तसर करते हुए कि अल्लाह रसूल मेहदी मौद अलैहिस्सलाम के सदक़े में आप तमाम को अल्लाह उसका फ़ज़ल ख़ास करे, हम सब पर उसका फ़ज़ल ख़ास करे, उसके दीदार का तालिब बना। आमीन सुमा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह व कूनू मअस सादिक़ीन, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मेरे मोहतरम बुजुर्ग और दोस्तों, छोटे बच्चों, जैसे अभी हमारे इमाम साहब ने फरमाया, उर्दू हमारी तहज़ीब है, हमारी ज़बान है। अगर हम इस उर्दू को कायम रख लेंगे तो इसका मतलब ये है कि हम अपने अंदर अपनी तहज़ीब को बाकी रख रहे हैं। अगर हमारी मदर टंग हमारी उर्दू, अगर हमने इस ज़बान को छोड़ दिया तो हमारा तहज़ीब व तमद्दुन हमारा बिगड़ जाएगा। इंग्लिश ज़बान सीखना हमारे लिए न फ़र्ज़ है, न सुन्नत है, न वाजिब है। लेकिन आज के ज़माने में जब बुनियानियत का ज़माना चल रहा है तो सारी फैमिली से, सारे बच्चों अपने माँ बाप से भी जाके ये कहो कि हमको उर्दू सीखना है, उर्दू की तरफ दिलचस्पी ज़ाहिर करो, और घर में भी माँ बाप को जो है उर्दू बोलने की आदत डालो, आप भी उर्दू में बात करना सीखो। बहुत सारे बच्चे इंग्लिश स्कूल में पढ़ते हैं, इंग्लिश इतनी रवानी के साथ बोलते हैं कि घर में भी इंग्लिश में बात। उर्दू हमारी असल ज़बान है, जैसे हमारे इजाज़ भाई ने कहा, हदीस और कुरान सारी की सारी किताबें उर्दू ज़बान में हैं। अरबी के बाद अगर सबसे ज़्यादा लिटरेचर दुनिया में पढ़ी जाती है तो उर्दू है। इसीलिए सब नियत करो इंशाअल्लाह हम उर्दू को सीखेंगे और इस उर्दू के पीछे अपनी मेहनत को आगे जारी रखेंगे। करेंगे ना सब इंशाअल्लाह? सारे बच्चे उर्दू सीखेंगे? कौन नहीं सीखेंगे? सब सीखेंगे, सब सीखेंगे
سے بولو. اور اردو ہم سیکھیں گے اور اس کو پھیلانے کی کوشش بھی کریں گے. اردو سکھائیں گے اور اردو سکھائیں گے بھی, ہے نا, کریں گے نا. السلام علیکم. پچھلے 5 سال سے میں اس مدرسے میں مسجد حسین بن آزاد کی جناب روشن میاں صاحب روشن کی بدولت کہ میں یہاں پہ بچوں کو بھی امتحان دلاتے جا رہی ہوں, کئی خواتین, اور اس کے اوپر بھی کوئی خیال نہیں. آج ہمارا مقصد یہ تھا کہ 21 فروری کو ہماری مدر ٹنگ ڈے انٹرنیشنل منایا جاتا ہے. تو اسی لیے آج کے دن ہم یہ مدر ٹنگ کو اپنی نہ بھولیں, اور یہ سیاست کی جانب سے جو امتحان لے جاتے ہیں زبان تعلیم وغیرہ, یہ بیسک اردو کے لیے ہے. سبھی ہندو مسلم سبھی ہمارے پاس بھی ہیں. ہم شکر گزار ہیں سبھی یہاں پہ مدرسے کے روشن میاں صاحب, عالم میاں صاحب, شلیم کا بھی, اور خاص ہمارے مہمان آج کے خصوصی جو ظفر خان صاحب اور اعجاز صاحب اور عمران, تمام ہی میں شکر گزار ہوں جتنے بھی یہاں پہ ہمارے گیسٹ ہیں. آپ سب سے یہی گزارش ہے کہ بچے اردو نہ بھولیں, اسی لیے ہم کو آج اردو کی کتابیں بھی تقسیم کر رہے ہیں. زبان دانی, پہلا اردو کا امتحان دیتے ہیں لوگ اردو دانی, اور زبان دانی کی بک بھی ہمیں تقسیم کی جائے گی. یہ مدر ٹنگ ڈے انٹرنیشنل 1999 میں ڈیسائڈ کیا گیا تھا بنگلہ دیش کے لیے. پھر اس کے بعد 2000 سے یہ شروع ہوا کہ ہم مدر ٹنگ